जी दोस्तों, मैं हूं अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं क्लाइडोस्कोप। सार्क, साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन, आप जानते हैं इसके 8 मेंबर्स हैं। 8 में से 4 मेंबर्स जो हैं वो ओआईसी के मेंबर्स भी हैं, जिनमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, द मालदीव्स और अफगानिस्तान। दूसरे 4 मेंबर्स आप जानते हैं, भारत, भूटान, नेपाल और श्रीलंका। ओआईसी का जो ये काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स का सेशन आज और गुज़श्ता रोज़ से शुरू है और आज भी हो रहा है, 23 मार्च का दिन है। तो इसमें ज़रा देखते हैं कि सार्क जो ओआईसी के मेंबर्स भी हैं उनकी कैसी पार्टिसिपेशन रही। और ख़ास तौर पे एक मुल्क के बारे में बात करना चाहूँगा। जहाँ तक अफ़गानिस्तान का ताल्लुक़ है, हम जानते हैं कि उन्होंने उनके जो एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर है वो नहीं आए, मौलवी आमिर मुत्तकी, और उनकी वजूहात कुछ समझ में आती भी हैं, जो मैंने अपनी एक पिछली व्लॉग में डिस्कस की थी। जहाँ तक द मालदीव्स का ताल्लुक़ है, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं आजकल वो यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली के प्रेसिडेंट भी हैं 1 साल के लिए। तो चलिए, उनकी कुछ मसरूफियात होंगी यूएनजीए को लेकर, इसलिए वो नहीं आए। उनकी जगह जो उनके नंबर 2 हैं फॉरेन ऑफिस में, मोहम्मद खलील, वो आए। मोहम्मद खलील साहब को मैं ज़ाती तौर पे भी जानता हूँ, क्योंकि इन्होंने हमारे साथ ही इस्लामाबाद में उस ज़माने में एफएसटीआई हुआ करता था, फॉरेन सर्विस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। हमने और इन्होंने एक साथ ही वहाँ ट्रेनिंग ली थी। तो वेरी नाइस गाय, प्रो पाकिस्तान। तो चलें, ये भी अच्छी बात हुई कि वो तशरीफ़ लाए। लेकिन बांग्लादेश का मामला दोस्तों समझ में नहीं आया, क्योंकि बांग्लादेश के साथ पिछले, जब से इमरान साहब की हुकूमत आई है, तो इन्होंने कोशिश की है कि आइस ब्रेक हो, और किसी तरह किसी हद तक आइस ब्रेक हुई भी। एक तो टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई पिछले साल, फिर उसके बाद खतूत भी लिखे गए। तो मेरा ख्याल यही था कि जब ये ओआईसी का सेशन होगा फॉरेन मिनिस्टर्स का पाकिस्तान में, तो बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर को भी आना चाहिए था, या आएंगे तो फिर उनके इस मल्टीलैटरल विजिट से फ़ायदा उठाते हुए मार्जिनस पे बायलैटरल मुलाकात भी हो जाएगी, उनकी मुलाकात आर्मी चीफ से भी हो जाएगी, और फिर एक कॉल उन पे वज़ीर आज़म पे भी हो सकती है। और ये फिर साल होगा जिसमें शेख हसीना जो बांग्लादेश की वज़ीर आज़म है वही पाकिस्तान आए, हमारे वज़ीर आज़म भी वहाँ चले जाएं, और जो कुछ थोड़े बहुत इश्यूज हैं उनको हम बिहाइंड द सीन्स गुफ्तगू करके सॉल्व भी कर लें। ख़ास तौर पे जो बांग्लादेश की इंसिस्टेंस है कि पाकिस्तान अपोलोजाइज करे 1971 में जो कुछ उससे पहले हुआ, तो ये एक इरिटेंट है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर आए ही नहीं। उन्होंने कुछ 4-5 दिन पहले कह दिया कि जी मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अब डिप्लोमेसी में बाज़ों का तबीयत ख़राब हो जाती है, नासाज हो जाती है, इसी इसकी वजह से उनके फॉरेन सेक्रेटरी यहाँ पे आए। तो एक अच्छा मौका था कि इन मामलात को हम आगे लेकर चलते, लेकिन वो मौका हाथ से निकल गया। अब जो कुछ माहिरीन हैं हमारे इधर पाकिस्तान में, और ख़ास तौर पे हमारे जो हाई कमिश्नर्स हैं जिन्होंने बांग्लादेश में सर्व किया है, आप जानते हैं कि मैंने उनसे भी कन्वर्सेशन की है और वी लॉग्स भी किए हैं। तो उन सब का ख्याल यही है कि पाकिस्तान को अपॉलॉजी के मामले में इतना जो है रिलक्टेंट नहीं होना चाहिए। अ, हमको याद है कि जब सदर परवेज़ मुशर्रफ बांग्लादेश गए थे, तो उन्होंने अपॉलॉजी का लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उन्होंने जो भी वाक़यात हुए उस पर अफसोस का इजहार ज़रूर किया, रिग्रेट किया। लेकिन वो शायद शेख हसीना को और उनकी पार्टी को मंजूर नहीं है, और वो इंसिस्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान को माफ़ी मांगनी चाहिए। इस दौरान हम ये भी देखते हैं कि जब भी शेख हसीना साहिबा की हुकूमत आती है, तो हमारे ताल्लुकात में कुछ खिंचाव सा, तनाव सा पैदा हो जाता है, जो कि दूसरी जो पाकिस्तान बांग्लादेश नेशनल पार्टी है, उनके जो खालिदा जिया साहिबा हैं उनके दौर में नहीं होता। तो ये एक मामला है। और हमारे जितने भी साबिक हाई कमिश्नर्स हैं उनका ख्याल यही है कि बांग्लादेश में जहाँ तक लोगों का ताल्लुक है, वो तो पाकिस्तान से अभी भी बेपनाह मोहब्बत करते हैं और चाहते हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात अच्छे हों।
لیکن جو بنگلہ دیش عوامی لیگ ہے ان کی جو لیڈرشپ ہے ان کے کچھ بہرحال انکلینیشن کوئی خاص نہیں ہے، اور ان کی انکلینیشن ابھی تک بھارت کے ساتھ ہی ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے 3-4 سالوں میں بلکہ اس سے بھی جب سے مودی صاحب آئے ہیں بھارت میں، تو بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات میں بھی بہتری آئی ہے، زیادہ مضبوط ہوئے ہیں۔ اور بلکہ پرائم منسٹر مودی نے تو اپنی جو ہے اپنے وزٹ، ایک سرکاری جو دورہ تھا ان کا بنگلہ دیش میں، اس میں تو انہوں نے پورا کریڈٹ لے لیا کہ ہم نے ہی مکتی بہانی بنائی اور ہم نے ہی بنگلہ دیش کو آزاد کرایا۔ بلکہ ابھی ایک جوائنٹ وینچر بھی چل رہا ہے، ایک فلم آ رہی ہے مجیب، جو کہ شیخ مجیب الرحمان پہ ہے، اور یقیناً اس فلم میں ہم سب جانتے ہیں کیا ہوگا۔ ہمیں اس سے بہرحال غرض یہ ہونی چاہیے کہ بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات اچھے ہیں تو پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات اچھے نہیں ہو سکتے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ سفارتکاری کا سب سے بڑا چیلنج یہی ہوتا ہے کہ آپ مشکل معاملات میں، مشکل حالات میں اپنے لیے راستے نکالتے ہیں۔ تو بنگلہ دیش کے ساتھ اب ہمارا ایک معاملہ چل رہا ہے، اور میرا خیال تو یہی تھا کہ 2022 جو ہے وہ بہتر سال ہونا چاہیے پاکستان اور بنگلہ دیش کے لیے، لیکن لگتا کچھ یوں ہے کہ کچھ ہمارے اپنے سیاسی حالات جس طریقے سے چل رہے ہیں، تو مجھے کچھ امید نہیں ہے کہ کوئی خاص جو ہے کوئی پروگرس ہوگی ان تعلقات میں۔ گو کہ ہمارے وہ اس وقت جو ہائی کمشنر ہیں وہاں ڈھاکہ میں کافی محنت کر رہے ہیں اپنے طور پہ، اور ہم امید کرتے ہیں کہ کسی اسٹیج پہ ان کی کاوشیں جو ہیں بدلائیں گی اور معاملات آگے بڑھیں گے۔ یہ بھی یاد رہے کہ 1974 کا ایک ٹرائی پارٹائٹ پروٹوکول بھی ہے، ایگریمنٹ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان، اور اس میں میرے خیال میں پیراگراف 15 ہے شاید، یہ 8 اپریل کا ہے اگر مجھے صحیح یاد ہے، اور اس کا آرٹیکل 15 ہے اس ایگریمنٹ کا۔ اس کے تحت تو فرگیٹ اینڈ فرگیو والی بات ہے، تینوں ممالک نے، پاکستان، بنگلہ دیش نے یہی کیا کہ جی فرگیو اینڈ فرگیٹ والی بات ہے۔ اور پھر ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس کے بعد پھر جو ہے شیخ مجیب الرحمان پاکستان بھی آئے تھے لاہور 1974 میں، اور انہوں نے فیبرری میں شاید ہوئی تھی یہ لاہور میں سمٹ، وہ بھی اٹینڈ کی تھی جب پاکستان نے بنگلہ دیش کو ریکگنائز کر لیا تھا۔ تو اب معاملات کو آگے لے کر چلنا چاہیے، شیخ حسینہ کو بھی جو ہے تھوڑا بہت میں سمجھتا ہوں کہ بڑا دل دکھانا چاہیے، کیونکہ اگر اپولوجائز ہم کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ پھر ہم جو بھارت کے ایکشنز ہیں ان کو بھی ہم جسٹیفائی کرتے ہیں، اور بھارت کے جو ایکشنز تھے، جو بھارت نے کیا اس وقت مشرقی پاکستان میں، وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ جو کردار، جو بہیمانہ کردار انہوں نے ادا کیا اس سارے معاملے، وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ تو بنگلہ دیش کے فارن منسٹر اگر آ جاتے تو بہت اچھا ہوتا، ایک موقع مل جاتا، لیکن بہرحال وہ نہیں آئے، اب کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو لیٹس ہوپ کہ یہ معاملات آگے بہتری کی طرف ہی جائیں گے۔ کلائڈوسکوپ دیکھتے رہیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔